बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात को मैं बड़ा अहम वजीफ़ा आपको बताता हूँ और अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मुझे इस बात की इंतहाई राहत होती है जब मुझे बहनों बेटियों भाइयों के फ़ोन आते हैं दूर दूर से कि अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया, हमने वो वजीफ़ा जो आपने बताया था वो पढ़ा और अल्लाह ताला ने हमारी मुश्किलें आसान कर दी, हमारा मामले हल कर दिए। यही जो है मैं समझता हूँ कि मेरा क्रेडिट है जो अल्लाह ताला अता फरमाता है। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। अल्लाह ताला का सिफाती नाम है या वाहिदो, जिसका मतलब होता है तन्हा, यकता, यगाना, बेमिसाल, अकेला। ये इसम जलाली भी है और जमाली भी है। इस इसम पाक से मुराद ये है कि अल्लाह ताला सारी कायनातों का मालिक, खालिक, हाकिम और सब कायनातों का खालिक है और वो किसी का मोहताज नहीं। सारी कायनात और कायनात का ज़र्रा ज़रा उसका मोहताज है और उसकी ज़ात में, सिफ़ात में, कमालात में किसी शय में कोई उसका शरीक नहीं। वो वहदहू ला शरीक है। ये अलग बात है, आजकल के दौर में बाज़ मुल्ला ऐसे भी बदनसीब और मुफ्तरी हैं जो कहते हैं कि वहदहू ला शरीक सिर्फ़ अल्लाह को नहीं किसी और को भी कहा जा सकता है। इस पे मैंने बड़ी इल्मी जंग लड़ी बाज़ बदनसीब लोगों से और कमज़र्फ़ लोगों से। अल्लाह के फ़ज़ल व करम से यानी कहा नहीं, रब के अल्लाह ताला के अलावा किसी को वहदहू ला शरीक नहीं कहा जा सकता और मैं आप भी इस बात पे कायम हूँ। कमज़ोर ईमान वाले लोग अपनी ज़ाती मसलहतों की वजह से मसलहत इख्तियार करके वो कहते हैं नहीं जी इसका मतलब यूँ होता है, यूँ भी कहा जा सकता है, यूँ कोई यूँ वूँ वहाँ नहीं, कोई वाई वट नहीं, कोई इज़ दैट नहीं। अल्लाह ताला अपनी ज़ात में, अपने कमालात में, अपनी सिफ़ात में वो अकेला है। अल्लाह ताला वो ज़ात है जिसका वजूद अज़ल से पहले से है, अबद बाद तक रहेगा, अज़ल से अबद तक कोई उसका शरीक ना है, ना होगा, ना हो सकता है। ये तसव्वुर भी महाल है। अल्लाह जल्ला शानुहु की जो ज़ात व सिफ़ात में तो कोई इसका शरीक नहीं। उसके हर इसमें ज़ाती और सिफ़ाती के अंदर इतनी बरक़ात हैं कि जो पढ़ने वाला है वो कभी खाली नहीं रहता। सबसे पहले मैं ये अर्ज़ कर दूं कि इस इसमें पाक का विर्द करने वाला आदमी जो है अगर वो शुरू कर दे तो वो आदमी जिसके ज़हन पे हर वक्त फासद ख़यालात रहते हैं और बहुत बड़े बड़े जो गुनाह हैं उसकी तरफ वो माइल होता है, उसका ज़हन नहीं बदलता, वो इस इसम का ज़िक्र शुरू करे। अगर वो ख़ुद नहीं पढ़ता, उसका कोई अज़ीज़, कोई रिश्तेदार पढ़ के नमक पर इसको दम कर दे, अल्लाह ताला के अव्वल आखिर दुरूशी पढ़े, एक तस्बीह रोज़ पढ़नी शुरू कर दे, इंशाअल्लाह ताला फासद ख़यालात उसकी जान छूट जाएगी। इसी तरह सब्र और शुक्र का जज्बा अगर कोई आदमी पैदा करना चाहता है तो उसको चाहिए कि वो अल्लाह ताला का जब शुक्र अदा करेगा तो उसका क़ल्ब भी बेदार हो जाएगा और जब याद इलाही में महव होगा तो उसको एक लज्जत, एक कैफ़ होना शुरू हो जाएगी और फिर कोई दुख, तकलीफ़, रंज जो है और राहत उसके लिए बराबर हो जाएगी। कोई तकलीफ़ उसको जो है वो नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। अल्लाह की रज़ा पर राज़ी होना, शाकिर रहना जो है वो आदमी को सीखना चाहिए और इसका जो विर्द है ये इंसान को करते रहना चाहिए। आप देखें सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी के बारे में गालिबन या किसी और वली के बारे में बड़ी मुद्दत मैंने पढ़ा था कि वो बैठे हुए थे तो लोगों ने आके कहा कि आपका जहाज़ जो तजारती माल था वो डूब गया है। तो वो अपना दर्स देते रहे। उन्होंने कहा अल्लाह का शुक्र है। थोड़ी देर के बाद इत्तला आई कि नहीं वो आपका जहाज़ नहीं, वो किसी और का डूबा है। उन्होंने कहा अल्लाह ताला का शुक्र है। जब लोगों ने पूछा कि जनाब ये क्या मामला है कि जब जहाज़ डूबने की इत्तला आई, गम की इत्तला आई, फ़िक्र की, नुकसान की, आपने शुक्र अदा किया, जब इत्तला आई बचने की फिर भी आपने शुक्र अदा किया। तो उन्होंने फरमाया कि जब मुझे ये इत्तला मिली कि तुम्हारा जहाज़ डूब गया तो मैंने अपने दिल की तरफ देखा, मेरा दिल जो था वो उसी तरह बरकरार था, वो शुक्र ही अदा कर रहा था, अल्लाह की रज़ा पे राज़ी था। तो मैंने इस पे शुक्र अदा किया कि शुक्र है मेरा कल्ब जो है उस पर कोई रंज नहीं आया। और जब उन्होंने आगे खुशी की खबर सुनाई तो फिर मैंने अपने कल्ब की तरफ तवज्जो दी तो मेरा कल्ब इससे खुश नहीं हुआ बल्कि वो अल्लाह की इसकी रज़ा पे राज़ी रहा। तो मैंने इसलिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। तो अगर कोई बंदा चाहता है कि अल्लाह ताला की बंदगी में वो दुनिया से बेनियाज हो जाए और नफ़ा, खुशी और गम उसके लिए बराबर हो, वो अल्लाह की रज़ा पे राज़ी रहना चाहते हैं तो इसमें पाक का विर्द करे। इसी तरह अगर कोई चाहता है कि अल्लाह करीम के अनवार के जलवे, दीदार इलाही मैं चाहता हूँ, दीदार इलाही से मुराद अल्लाह ताला के अनवार के जलवे मैं देखना चाहता हूँ,
ایسے شخص کو چاہیے کہ نماز عشاء کے بعد روزانہ 3125 مرتبہ 3125 مرتبہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اس اسم کا ورد کرے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انوار جو ہیں اس کے قلب پر اور اس کے فکر پر جو ہے ان کی بارش شروع ہو جائے گی، اور یہ وہ عمل جو ہے وہ یہ کچھ دن تک کرے گا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ بڑے بڑے انوار اور بڑے جلوے دیکھے گا۔ اسی طرح اگر کسی کو اولاد نرینہ کی ضرورت ہے، بیٹا حاصل کرنا چاہتے ہیں میاں بیوی، تو ان دونوں کو چاہیے کہ اس اسم پاک کو روزانہ 1900 مرتبہ روزانہ پڑھتے رہیں۔ جب عورت جو ہے وہ امید سے ہو جائے 11 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کو 120 دن کے بعد وہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس آدمی کو جو ہے اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ بھی عطا کر دیں گے اور بہت نیک اولاد پیدا ہوگی، اور جب اولاد مل جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کے حضور 2 نفل شکرانے کے ضرور ادا کریں۔ اسی طرح جو ہے دشمن سے بچنے کا عمل، سمجھتا ہے کہ دشمن مجھ سے میری دولت چھین لے گا، میرا مکان چھین لے گا، میری جائیداد چھین لے گا، مجھے نقصان پہنچائے گا، اس سے بچنے کے لیے 707 مرتبہ روزانہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اس اسم پاک کو پڑھے گا، اور اس کے بعد کچھ دن تک اس کو پڑھتے رہیں، 41 دن تک۔ 41 دن کے بعد پھر روز گھر سے نکلتے ہوئے صرف 5 مرتبہ اس اسم پاک کا ورد کریں، انشاءاللہ دشمن نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اسی طرح گھروں میں کہتے ہیں جی بلائیں آ گئی ہیں، ہمارے اوپر کسی نے تعویذ کر دیا ہے، ہمارے گھر میں جنات ہیں، اگر اس طرح کی صورت ہو تو 777 مرتبہ 70 دن تک اس اسم پاک کا ذکر کرے، اور 11 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور ہر سال کے شروع میں، جنوری کے شروع میں اس کو کر لے یا محرم کے شروع میں کر لے تو انشاءاللہ تعالیٰ سارا سال جو ہے وہ اس سے بچ جائے گا۔ بلاؤں سے، برے خیالات کا، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ برے خیالات آتے ہیں، جس ذہن میں سائے گناہ کی طرف خیال آتا ہے یا خوف کے خیالات آتے ہیں، 313 مرتبہ روزانہ اس اسم پاک کا ذکر شروع کر دے، اول آخر درود پاک پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ بہت جلد جو ہے 40 دن کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ برے خیالات جو ہیں اس سے ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی۔ اسی طرح کسی شخص کو نیند نہیں آتی، بے خوابی ہے اور ڈپریشن ہے، بہت کوشش کرتا ہے، تو اول و آخر درود پاک کے ساتھ روزانہ ایک تسبیح پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ پھونکے، اپنے چہرے پہ مل لے، انشاءاللہ تعالیٰ بے خوابی کی کیفیت دور ہوگی، ڈپریشن بھی دور ہوگا، اور وہ جو پریشانی کا عالم ہے اس سے بھی آدمی باہر ہو جائے گا۔ اسی طرح کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میرا دشمن جو ہے وہ مجھے ڈراتا ہے اور میں دشمن پہ حاوی ہو جاؤں، میں فتح حاصل کر لوں، تو اس کو چاہیے 777 مرتبہ روزانہ 40 دن تک اس اسم پاک کو 21 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھے، اور جب یہ عمل ختم کرے 40 دن کے بعد تو 2 رکعت نماز نفل شکرانے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ادا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ دشمن مغلوب ہوگا، یہ غالب ہوگا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ یہاں میں یہ عرض کر دوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ کمنگ جو ہفتہ ہوگا اس دن 19 تاریخ ہوگی، یعنی 19 نومبر، تو میں فیصل آباد انشاءاللہ تعالیٰ آ رہا ہوں۔ وہاں بار میں میرا خطاب ہے جو ہے ناموس رسالت کے حوالے سے، 11 بجے دن کو ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد، تو وہاں بھی جو احباب فیصل آباد یا قریب سے ہیں وہ ضرور آئیں، اور رات کو پھر میں فیصل آباد کے قریب ایک جگہ پہ جو ہے میرا خطاب ہوگا شان صحابہ پہ، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر، اور سب مل کے زوردار نعرہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔